كل ايفنت زمان قوم ايفنت نشوي زي بخبل سيد واصل بالله لما تعلق بسوات سرده او جرناليزم डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर जमावस ग्रेजुएशन जिलें का कंप्लीट शो मुख्तलिफ किस्म के खैबर पख्तूनख्वा रेडियो की बागी माने आरजी हेलो यूनस एक कैमरामैन चार से कि हम स्टेज पे नजर राशि अच्छा जी जैसे सैयद वासिफ बिल्लाह मैं हाउस पे मावस ग्रेजुएशन को यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर ना लग परफॉर्मेंस बताओ तो खैर सर चेक शेखा शेखा गिलमी देने कीगी او د خپل چمته د تدریب په باندې او ماوی یوازې زما یاري او د اختر ټاله هر سره دې څنګه وی او خواږي به خده بد نه ده چې چرګ حلال کیټا د پلار کړی دی نه او چرته فنفیر کې مین نشي دا ټول کان ته لالي ټول ولا کان ته دالي چرته فنفیر کې مین نشي ډیرو بدرنګو به جوړ کړی وي ځان جندر ډسکریمینیشن باندې کو او چې دا له هلکانو پوره نشوه ټولو جنکو ته ډالۍ وایي چې دا له هلکانو پوره نشوه ګرانه وطنه جنکۍ به دې ګټي او وایي چېرته فنفیر کې مین نشي چېرته فنفیر کې دا ویډیو بیا به واصف بالله ماته مراته وکړي چېرته فنفیر کې مین نشي ډېرو بدرنګو به جوړ کړي وي دا کسان لږ سکته چې دا ترتیب زمونږ برابر شي دا به جاري ساتو صحیح دی لږ سایډ ته شي مونږ پې ځوانیم لکه خرچې وکړې او شیخه تا په یو تاویز مزې لا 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 نو خپل پرفارمنس شروع کوم د خیر سره خلک راغون شوی دي ډیر زیات ټول ناول چې نه جو हेडलाइंस सो अस्सलाम वालेकुम ये जी न्यूज़ है सैयद वासिफ बिल्लाह से खबरें सुनिए सबसे पहले जियो हेडलाइंस पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि आने वाले दिनों में वो चौथी शादी करने वाले हैं मैं समझता हूँ कि मैं शादी करने वाला हूँ और इंशाल्लाह ये मैं मर्दान से करूंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान सुपर लीग में शाहिद खान अफरीदी ने 5 छक्के लगाते हुए ये मैच जीत लिया है लेकिन वो ये उम्मीद रखते हैं कि आने वाले दिनों में दोबारा पाकिस्तान सुपर लीग में और भी लोग आएंगे उन्होंने कहा मैं ये समझता हूँ कि जितने भी लोग आए उनको असफर जानी साहब का कहना है कि कॉन्फ्रेंस वो शिरकत ना कर सके लेकिन बहुत जल्द मुतवक्के है कि मंजूर बश्तीन के साथ वो कॉन्फ्रेंस में आ सके उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा जमा जो पखोने का शमी के रात में राजू परफॉर्मेंस सिर्फ था देर खले चेंदा अगली शादी तक पिक्चर वाला खुदेनी फान मत लेके सनाउल्लाह पिक्चर वाला सनाउल्लाह دیر زیاده مهرباني د سید فضل منان د یاسین زما ډېر ښه ملګري دي زما به خپل چې دی نو خپل لیست نه روم د ریډیو راغلي دي او زمونږ د خیر سره زما ډېر کزنز دي پکې د سواد زمونږ ډېر کولیګز دي شروع کوو چې دا کسان کښېني لکه کښېني ټینګه به پکې هم پاکره کې شروع کړئ ټینګه به هم شو چې ټولو ته ښکاري جي ها نو شروع کوو جي بلاول نه شروع کوو میرے پاپا کہتے ہیں کہ بیٹا If you want to be the Prime Minister of Pakistan, so तुम्हें आगे जाके बहुत बात करनी पड़ेगी। मैंने अपने वालिद साहब से कहा कि पापा मैं इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर सेलेक्टेड करूंगी क्योंकि हम
हमने ये बात की थी कि हम आगे जाएंगे और मुझे उर्दू नहीं आती, but I can speak English very fluently. अच्छा जी राबशु जमुंगा फजलुर रहमान से टोल बदल तेरा सर आज आप सब लोगों को मैं बताना चाहता हूँ तो माशाअल्लाह कितने प्यारे लोग आते हैं, लड़के भी हैं लड़कियां भी हैं शौहर भी हैं, लेकिन हवा जो है यहाँ पर देखिए सर तो मैं चाहता हूँ कि हवा का वो भी मजबूत है वो किया जाता कि खबरला वो तो इस तरह से अच्छा जी और रुस भैया आपको सही है रुस भैया आपको अच्छा जी यो माशूम रक्षे दे देखो नदी अलग ना सही है फरहान में दे सही है जवाद अलग सर दे फरहान में माशूम दे के जता चाबिया मुंजी तेवाना छोड़े दादा स्पीकिंग अपनी स्टेज तेरा वाला हाँ जी सही है जी हाँ मखौड़ान दीजू आओ मुशर्रफ परवेज मुशर्रफ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ अरे खुदा के बंधु मुझे बख्श दो, अरे मैंने कुछ नहीं किया है, ये जो जितने भी लोग हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ बात करते हैं इंशाल्लाह मैं मर्दान आ रहा हूँ, पठान वैसे यार किसी को वोट देते हैं मुझे भी वोट देंगे इंशाल्लाह मैं वज़ीर आज़म को बनने जा रहा हूँ। अच्छा जी अच्छा यासीन बच्चे ऑर्गेनाइजर कम से इमरान खान साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पाकिस्तान के नौजवानों आज मैं आप सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि ये जितने बड़े बड़े लोग हैं एक भी मैंने यहाँ पे नहीं देखा। मैं अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको मैं दाद देना चाहता हूं और अपनी तरफ से 1 अरब रुपए का ऐलान करता हूं और मनान को ये बताना चाहता हूं कि बेटा तुम्हारी शादी बहुत जल्दी होने वाली है और जितने भी ये करप्ट लोग हैं उनको ये बताना चाहता हूं कि आपको मैं किरबान से पकड़ने वाला हूं और इंशाल्लाह आपको जो है फरमान कस करके गांव भेजूंगा मैं। अच्छा जी जमीन में पुख्तनो ढेर जुनून मिशन आसमानियार वली से चीजें राजा चिलेनो लेफ्ट हैंड के बारे अच्छा जी चुसूरे निस्तनियान मलाली अभी टूल मलगर होता बार बार हर खड़े जमीन ग्राम बशर में टूल पे इजाजत से हमारे पहुंचे कशे में चला था पता दा Zamani je to što pušuku, ja nekad ih podnoska taki se će šurukale. Nemavate vi se bi šurukale, je hodada frahar šeira harseira. Da kruna vajdas da habar paki ne vidam. Nemavate da dumla kruna vajdas i kada ti evraza mun tul bambroju. Tul bambroju. Bila o habar mi paku dao ko gunu vavdai. Ki sumra puhtani di. जो पुख्तनों का हक खबर चिकन नाम की गई इंशाल्लाह जो पूर्ण मक्की बजेमा और तमाम बच्चे बचाते दा तो पुख्तानी वो प्रकोल ला सुनत अच्छा जी हाँ लेकिन प्रेसिडेंट जी हाँ परवेज रशीद जी ये जो लड़के हैं तो बहुत खूबसूरत है जी हाँ लोग कहते हैं कि मैंने जो है तो शादी नहीं किया तो मैं ये जो समझता हूँ कि इंशाल्लाह जो है सब कुछ जो है वो ठीक हो जाए। ये गाना चाहिए पूरी बता लेंगे गजल सही ना जी ये गजल राहुल जीदम दस्तासो लासुन प्रखाब बखारी पर यो सिम की मजेदार सही ना जी पूर राहुल जीदम पटोल लार में काले ओ खोले राहुल पटोल नार मिटाले ओ खोले दा अख्तर शमा सलूद खु गोले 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 ओ खोले राहुल पटोल नार मिटाले ओ खोले शाबा हाँ स्ताता भी सुनो
اثر نکړو ستاوي زنو په جانان باندې اثر نکړو شیخ زما د شکرانه دې په تګه وخړې شیخ زما د شکرانه دې په تګه وخړې ډېر مهرباني او سو شیرونه په اخر کې بیا بس دې وای سیدا وای وخت دې شمه خیر دې دا مونږ یو ناصافي کړی و نو افسر ملک افغان سے په دوبۍ ته ورځي کنه دا مونږ راغلي او ابي دا یو څو اشعار ویلي و هغوی د بل شاعر نه خدا ته وای ورک دې شمه خیر دې ما په ورک ایمان راوړی دی ورک دې شمه خیر دې ما په ورک ایمان راوړی دی او مینا یو مذهب دی ما په کلک ایمان راوړی دی او دلته دغه خلکو زکه تورې نه کړې دي دلته دغه خلکو زکه تورې نه کړې دي دلته یو جنې په یو هلک ایمان راوړی دی اچھا د ګلپاڼې ستا لال پری مزو لال پری لال پری ستا لال پری مزو سردار علی ټکر نو وای پټه غونه مینځي نو د چشمې په دوزنځي نو راوړم مسته چې وجربونه جنان سوري لنزل شمي بسكنا زما SYED سيد WASIQ واسف BILLAH بالله سيد واسف بالله زما د يوټيوب چینل له ټول سبسکرایب کړئ لازم کړئ نه سبسکرایب کړئ مړ یو لازم کړئ سبسکرایب کړئ you know the people of America believe I'm sorry the people of America believe that we are going to create a world which is free of terrorism, and we believe that one day, inshallah, I'm going to treat the coronavirus. Thank you so very much.